तालु। क्या नारे मारने से बंदा अली वाला बन जाता है? अली वाला है तो फिर काम भी पाक अली वाले करके दस मियां। सुनियो कितने खुश नसीब ताड़े सीने ने, इन्हां सीनियां च अली दी मोहब्बत है हजरत। कैसे खुश नसीब सीने हैं कि इन सीनों में पाक अली की मोहब्बत है, इन सीनों में अहले बैत अतहार की मवद्दत है, इन सीनों में सहाबा का अदब एहतराम है हजरत। हैं जी, क्योंकि हजरत अली दी मोहब्बत भी वही काबिल कबूल है जिहड़ी सहाबा दे अदब दे नाल होए। हैं जी, ठीक। तू उस दिन का इंतजार कर जिस दिन वो स्याह झंडों वाले आएंगे, ना उनको कोई रोक सकेगा, ना उनको कोई टोक सकेगा, और वो तुझे बेड़ियां भी लगाएंगे और वो लाल किले पे इस्लाम का परचम भी लहराएंगे। या रसूल, तू क्या बातें करता है? तू उस दिन का इंतजार कर। और मैं तो दुआ करता हूं अल्लाह से, अल्लाह इसकी उम्र लंबी करे और वो जो बेड़ियां लगनी है इसी को लगे, क्योंकि इसके दिल में इस्लाम के लिए भी बड़ा बुग़्ज़ है, इसके दिल में मुसलमानों के लिए भी बड़ा बुग़्ज़ है। हाँ जी, ये तो पुत्र हम कौम नहीं बन सके है कोई भी, साडा कोई एक किबला एक नहीं, साडा कोई मरकज एक नहीं, बिखरे हैं और छोटी छोटी बात पे हम बिखरे हुए हैं पुत्र। असी एक हो, ये इनकी जरूरत, हम बिखरे हुए हैं हजरत साहब, हम एक प्लेटफॉर्म पे नहीं है, हमारे पास कोई सोच नहीं है, कोई फिक्र नहीं है हजरत। जो आने वाला है वो नवे से नवी बात सुनाता है हजरत। आज मैं तुहानू अज नवा शेर सुनान लगा, अज मैं तुहानू नवी गल सुनान लगा, नवी नवी कर दिया उम्मत ही नवी कर छड़ी पढ़ के। उनको पता है कि हम एक मनहज पे, उनकी इतनी जरूरत पुत्र, ये मूत्र पीने वाले ये हैं इतने जोगे। और इधर अल्लाह का शुक्र है हमें नारा भी कौन सा मिला है? नाराए हैदरी है, नाराए हैदरी। और मूत्र पीन वाले का मुकाबला कोई। लेकिन मैं दुख से कहने लगा हूं, हैदर इधर है, हैदर इधर। पुत्र जिस दिन हैदर ऐसे आ गया, फिर महफिल में नहीं, फिर नमाज फजर में भी इतना ही रश होगा। ये मैं तुम्हें निशानी बता दूं, जिस दिन हैदर इधर आ गया, फिर फजर विच भी रश, फिर जोर वेले भी रश, क्योंकि पुत्र मोहब्बत हैदर मस्जिद में लेके जाती है, भंग की तरफ लेके जाती। ये निशानी याद रखना, क्योंकि मेरे हैदर वो हैं, विलादत भी मस्जिद में, शहादत भी मस्जिद में। मेरे हैदर को तो मस्जिद से इतना प्यार, मेरे पाक अली को मस्जिद से इतना प्यार, विलादत भी मस्जिद में, और मस्जिद भी कैसी सोहनी मस्जिद, सारिया मस्जिदा का मुंह उस मस्जिद वाल है, शहादत भी मस्जिद में है। फिर जो अली वाला होगा वो मस्जिद वाला भी होगा, और जो मस्जिद वाला होगा वही अली वाला होगा, और जो मस्जिद वाला नहीं होगा वो अली वाला भी है। मुकाबला है जी, मूत्र पीने वाले हैं जी, और नाराए हैदरी, नाराए हैदरी, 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 हैदरी। लेकिन क्योंकि उनको पता है कि हम एक प्लेटफॉर्म पे इकट्ठे, ये 2025 जा रहा है, मौलाना रूम मसनवी शरीफ, आज से 600 साल पहले लिखी जाने वाली किताब। मौलाना रूम फरमाते हैं, कोई बंदा था, मैं बस गुफ्तगू समेटूं, 5 मिनट रह गए, फिर कभी अल्लाह मौका लाएगा तो बात को यहाँ से शुरू करेंगे। वो बंदे ने काम बड़े शुरू किए, लेकिन चला तंग आके उन्हें क्या बजदू चलता ही कोई नहीं, तो फिर अल्लाह अल्लाह करो, रोटी का वादा तो अल्लाह ने किया ही है ना। जितों गल शुरू हुई सी गल वापस फिर उत्थे ही आ गई, रोटी का वादा तो अल्लाह ने किया ही है ना। पता नहीं हजरत मेरी कौम को कैसे तसल्ली होगी, ठंडा पाशड़ियाँ। मेरे नबी करीम अलैहिस्सलाम फरमाया, इतनी शिद्दत से तू अपने रिज़्क़ को तलाश नहीं करता जितनी शिद्दत से तेरा रिज़्क़ तुझे तलाश करता है। पता नहीं कैसे हमारे दिलों को सुकून आएगा। ऐसे बाल किसी गल की लोड़ है। फरमाया, इतनी शिद्दत से तू उसे नहीं ढूंढ रहा जितनी शिद्दत से वो तुझे ढूंढ रहा है। लेकिन फिर असी उन्होंने लभन डे, वो सानू लभन डे, असी उन्होंने लभन डे। पता नहीं उन्हें कितने मुलाकात होंगी साड़ी आपस। उन्हें अल्लाह अल्लाह शुरू की थी हजरत, वो सिलसिला चलता गया हजरत। और फिर आस्ता आस्ता अल्लाह के जिक्र ने भी अपना रंग दिखाया, क्योंकि मैंने कहा था कि हम तवज्जो से नहीं करते, इसलिए फिर रंग जाहिर होते। देखना कोई बंदा पैनाडोल की टैबलेट कान में रख ले और कान में रख के कहना शुरू कर दे कि राम आया, क्योंकि कान च रखे राम नहीं आंदा, राम खाते हैं। इधर भी यही है, जब आप दुरूशी पढ़ें तवज्जो नबी अलैहिस्सलाम की जानिब कि मैं आपका जिक्र मुबारक कर रहा,
جب آپ اللہ کا ذکر کریں توجہ اللہ کی ذات کی جانب، پھر دیکھو یہ ذکر کرتا کیا ہے. حضور بلے شاہ نے بھی یہی کہا تھا، فرمایا الف اللہ رتا دل میرا، کہتے میرا دل اس میں ذات کے رنگ میں رنگا ہوا ہے. الف اللہ رتا دل میرا، مینو بے دی خبر نہ کائی، بولیا قول لفظ پورے جڑے دل دی کرن صفائی ہے، صفائی ہوتی گئی اور غلبہ ذات ہو گیا، لو لگ گئی اللہ کی ذات سے. 8 سال 10 سال 12 سال اسی حال میں گزرے. مولانا روم فرماتے ہیں ایک دن آواز غیب سے آئی، بندے کیا چاہتا ہے؟ ہر وقت ہمارا ہی نام لیتا رہتا ہے. عرض کی ربا ہوں کچھ بھی نہیں چاہیے دا، تیری چاہوے بس ہوں بس. ہائے ہائے کیسا ہے اگر کوئی اتھے بیٹھا ہے ایسا کہ جدی چاہ صرف اللہ دی دا، کیسا خوش نصیب ہے جے کو بیٹھا ہے ایسا. لیکن دکھ پتر ہم بڑی دور چلے گئے ہیں، تو پھر ہمارا بھی بڑا قصور ہے. ہم نے آپ کا ذہن بنانا تھا. دیکھنا جیسے میں نے کہا کوئی پوچھتا ہی نہیں ہے. حضرت نبی علیہ السلام تشریف فرمائے، شہباز ری خدمت شہبا پوچھتے کی نے مفہوم ہے. عرض کی تھی محبوب ایتھے نہ دوں اکھیاں نال اللہ پاک نو ویکھنا آپ دا خاصا ہے، اسی نہیں. تو سونے ہو جنت بھی اپنے رب نو ویکھاں گے کہ نہیں ویکھاں گے؟ کیونکہ حضرت تذکرہ ہوتا تھا تو سوال ہوتے تھے، ذہن بنایا جاتا تھا اس حوالے سے. اس لیے سوال تسی انتا نہیں پوچھ دے، کیونکہ ایسا نہیں گلاں ہے ہی نہیں کوئی بھی. چاند چڑھیا سی، نبی علیہ السلام نے چاند کی طرف توجہ دلائی صحابہ کی. فرمایا میرے صحابہ چاند ویکھدے پئے ہو؟ ہس کی جی سونے ہو بڑا چمکدا پیا. فرمایا جی میں ایتھے اس چاند نو ویکھدے پئے ہو انہاں دو اکھاں نال، این جی جنت تسی اپنے رب نو بھی ویکھو گے. اور جنت ظاہر اللہ نے اپنے بندوں کے لیے بنائی ہے، بڑی بڑی سونی نعمتیں ہیں، لیکن ساری نعمتیں ایک طرف اور 2 نعمتوں کا کیا کہنا، ایک اللہ دا دیدار، دوسرا حضور دا ساتھ ہے. ساریاں بڑے کلیاں اللہ دا دیدار. اور پتر لکھا ہے جب پہلی بار دیدار ہوگا اللہ کا، اللہ سانو ہی ہونا شامل کر دے. لیکن گل یاد رکھیو، کسی نے کیا سی اونا دیدار سجن دا کرنا، اونا دیدار سجن دا کرنا جنا اکھیاں سام کے رکھیاں. جی اللہ دا دیدار کرنا ہی اپنی اکھیاں سام، پھر اپنی اکھیاں سام، کیونکہ اونا دیدار سجن دا کرنا جنا اکھیاں سام کے رکھی. یہ تو ہے دے سے آن گے جڑے اج اللہ اور اللہ دے رسول دی اپنی اکھاں تھلے کر رہے ہیں. نہیں بھئی اللہ نے منع کیتا ہے، اللہ نے منع کیتا ہے اونا دیدار سجن دا کرنا جنا اکھیاں سام کے رکھیاں. لیکن پتہ نہیں کیا ہو گیا، لوگ اللہ سے دور ہو گئے. حضرت کوئی نہیں پوچھتا اب حضرت اس کے لیے. اب پتر اللہ والے پاسے آؤ، چھڑ دیو نا مامنے. ابھی کھونے میں تاڑے سامنے چھڑے رہنا کیا نا بھئی پیسے دے، چھڑ کے تانو چھڑنے نہ لو کہنے. تے پتر ہو نہیں سکتا کہ پیسے آن نا. چنے اٹھایا اور پتہ نہیں سینکڑوں فون آئے، حضور روٹی کھا لو چاہ کھا لو، سینکڑوں فون آئے. وہ چلے آتے سی 2 دیوال. میرے حضرت صاحب کہا کرتے تھے ہماری بے وفائی پر بھی وہ اتنا پیار کرتے. اے بے وفائی تے وہ سارا کچھ، سونے کپڑے، سونی روٹی، سونی گڈی، سونی ووٹی، سونے بچے. اے بے وفائی تے وہ آئیے